पंजाब यूनिवर्सिटी में तलबा तंजीमों में लड़ाई, हेले कॉलेज में पश्तून काउंसिल और जमीयत के तलबा आमने सामने आ गए। तलबा का एक दूसरे पर पथराव और डंडों से हमला। पंजाब यूनिवर्सिटी लड़ाई में मुतअद्दिद तलबा जख्मी हो चुके हैं। इस मामले पर मजीद बात करेंगे इमरान यूनस से। जी इमरान, बताइएगा। जी, पंजाब यूनिवर्सिटी आज फिर एक बार मैदान जंग जो है वो लग गया। तलबा तंजीमों में लड़ाई है। एल कॉलेज में पश्तून कौंसल और जमीयत के तलबा जो हैं वो इस वक्त भी आमने सामने हैं और एक दूसरे पर पथराव और डंडों से जो है वो हमला किया है, जिसके नतीजे में मुद्दत तलबा जो है वो जख्मी हुए हैं। आज पंजाब यूनिवर्सिटी लॉ कॉलेज में पश्तून कौंसल का एक इवेंट था और इस मौके पर जो इस्लामी जमीयत तलबा के कारकुनान हैं, तलबा हैं, उन्होंने पश्तून कौंसल के इवेंट से स्पीकर्स जो हैं वो उतार लिए, जिस पर झगड़ा जो है वो दोनों के दरमियान शुरू हुआ और झगड़ा इतना शदीद हुआ कि पंजाब यूनिवर्सिटी लॉ कॉलेज से वो झगड़ा हेले कॉलेज ऑफ कॉमर्स तक पहुंच गया और इस्लामी जमीयत तलबा के जो तमाम तलबा हैं उन्होंने खुद को हेले कॉलेज की बिल्डिंग के अंदर बंद कर रखा है और छत से पथराव जो है वो किया जा रहा है। शीशे की बोतलें जो है वो मारी जा रही हैं, जबकि दूसरी जानिब पश्तून कौंसल के जो तलबा हैं वो ग्राउंड में मौजूद हैं और वो नीचे से पथराव जो है वो कर रहे हैं। इस मौके पर पुलिस की भारी नफरी जो है वो भी मौजूद है, इंतजामिया भी मौजूद है, लेकिन वो बेबस दिखाई दे रहे हैं क्योंकि तलबा जो है वो उनको सुन नहीं पा रहे। इस मौके पर जो मीडिया इसकी कवरेज कर रहा है तलबा की जानिब से, उनके कैमरे और मोबाइल जो हैं वो भी छीने गए हैं। जी, पीएचए का माल रोड पर वाक़या पार्क को डेवलप करने का फैसला किया गया है। पीएचए नीला गुंबद और अनारकली बाजार के दरमियान वाक़या 3 पार्क को डेवलप किया जाएगा। इस हवाले से बात कर लेते हैं, हमारे साथ दुर्रे नायाब हैं। जी दुर्रे नायाब, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, ये डिसीजन डीजीपीएचए ने लिया है कि लाहौर शहर के अंदरून में जो पार्क है, जिसमें नारकली पार्क है और नीला गुंबद पार्क है, उसको रिस्टोर करेंगे और नए डिज़ाइन पे नई तरह से इस पर हॉर्टिकल्चर लैंडस्केपिंग करेंगे, पौधे नए लगाए जाएंगे और इसको बैठने के लिए भी लोगों को जो फैसिलिटीज दी जाएंगी, इस मसले पर जल्द काम शुरू कर दिया जाएगा। इस वजह से डीजीपीएचए का कहना है कि ये स्टेट ऑफ द आर्ट होगी और उधरू शहर में आने वाले लोगों को इससे फैसिलिटेशन मिलेगी। जी ठीक है दुर्रे नायाब, बहुत शुक्रिया आपका। मेयो अस्पताल इंतजामिया पर मतरूका वक्फ इमलाक बोर्ड की जमीन पर कब्जे का इल्जाम है। मतरूका वक्फ इमलाक बोर्ड ने अस्पताल इंतजामिया के खिलाफ FIA को दरख्वास्त दे दी है। मतरूका वक्फ इमलाक बोर्ड की दरख्वास्त पर FIA ने तहकीकात का आगाज़ कर दिया है। FIA का मेमू अस्पताल इंतजामिया को आज रिकॉर्ड समेत तलबी का नोटिस जारी किया गया। एंटी करप्शन सर्कल FIA इस मामले की तहकीकात कर रहा है। आपको अपडेट कर रहे हैं, मेमू अस्पताल इंतजामिया पर मतरूके वक्फ इमलाक बोर्ड की ज़मीन पर कब्जे का इल्ज़ाम। इस हवाले से मज़ीद क्या तफसीलात हैं जानते हैं सीनियर हेल्थ रिपोर्टर जाहिद चौधरी से। जी जाहिद चौधरी, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, मेयो अस्पताल इंतजामिया जो है उस पर मतरूका वक्फ इमलाक बोर्ड की जानिब से अपनी ज़मीन पर जो है वो कब्जे का इल्ज़ाम किया गया है और इसके तहत जो है वो मतरूका वक्फ इमलाक बोर्ड की जानिब से जो है वो एक दरख्वास्त FIA को दी गई है मेयो अस्पताल इंतजामिया के खिलाफ, जिस पर FIA एंटी करप्शन सर्कल ने मेयो अस्पताल के जो चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, जो चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर हैं, MS हैं, उनको जो है वो एक नोटिस भी आज की तारीख के लिए जो है वो अरसाल किया और इस नोटिस में जो है वो वजाहत तलब की गई है क्योंकि मतरूका वक्फ इमलाक बोर्ड जो है उसका ये कहना है कि उसकी जो रतन चंद बिल्डिंग की जो ज़मीन है उस पर जो है वो मेयो अस्पताल इंतजामिया ने न सिर्फ कब्जा किया बल्कि उसके ऊपर जो है वो गैर कानूनी तामीरात वो मेयो अस्पताल इंतजामिया की जानिब से की जा रही हैं। हालांकि ये जगह जो है रतन चंद जो बिल्डिंग है वो मतरूका वक्फ इमलाक बोर्ड की मलकियत है, मेयो अस्पताल का हिस्सा नहीं है। इस तनाज़े को तय करने के लिए इस मामले पर जो है वो तहकीकात का जो अमल है उसका FIA की जानिब से जो है वो आगाज़ किया गया और मेयो अस्पताल इंतजामिया का मौक़िफ़ जानने के लिए उसको नोटिस दिया गया। ठीक है, बहुत शुक्रिया। हमारे साथ जाहिद चौधरी थे, तफसीलन अपडेट कर रहे थे। बिन बताए चीनी बाशिंदे को बाहर क्यों लेकर गए? हिर पुलिस ने फोकल पर्सन के खिलाफ सिक्योरिटी एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया है। फोकल पर्सन अली शाहजहां चीनी शहरी को सिक्योरिटी SOPs के खिलाफ बाहर लेकर गए। फोकल पर्सन ने सिक्योरिटी एक्ट की खिलाफ वर्जी करके चीनी शहरी की जान को खतरे में डाला, जबकि पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके फोकल पर्सन को गिरफ्तार कर लिया गया है। वकास अहमद हमारे साथ हैं, मजीद उनसे बात करेंगे। जी वकास, क्या अपडेट्स है इस हवाले से? जी बिल्कुल, ये थाने हेर के इलाके में वाक़या पेश आया है और जो फोकल पर्सन था चाइनीज़ बाशिंदे के साथ उस पर यह FIR दर्ज की गई है सिक्योरिटी एक्ट की खिलाफ वर्जी पर। FIR में कहा गया है कि
سیکیورٹی ایکٹ کے تحت کوئی بھی جو فوکل پرسن ہے چائنی باشندہ ہو وہ سیکیورٹی ٹیم کو بتائے بغیر گھر سے باہر نہیں جا سکتا. تو فوکل پرسن نے اس کی خلاف ورزی کی اور چائنی باشندے کو لے کے گیا جس سے اس کی جان کو خطرے کے امکانات بڑھے اور اسی کوتاہی اور لاپرواہی پر اس کے خلاف مقدمہ درج کیا گیا ہے. جی ٹھیک ہے وکاس، بہت شکریہ آپ کا. ڈرائیور سے کیش وین سے دوران ڈکیتی مزاحمت پر فائرنگ سے 2 افراد ہلاک ہو گئے. ڈاکوؤں کی فائرنگ سے سیکیورٹی گارڈ صادق اور کیشیئر جاں بحق ہو گیا. زخمی ڈرائیور کو جناح اسپتال ریفر کیا گیا، علاج جاری ہے. آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کا نوٹس. اس حوالے سے مزید کیا تفصیلات ہیں جانتے ہیں عابد چودھری سے. عابد چودھری اپڈیٹ کیجیے گا. ڈاکو راج برقرار ہے. رائے کا علاقہ ہے جہاں پر دن دہاڑے ڈاکو کی جانب سے فائرنگ کر کے 2 افراد کو قتل کر دیا گیا، جبکہ تیسرا شدید زخمی ہوا جسے طبی امداد کے لیے اس وقت جناح اسپتال منتقل کر دیا گیا. بتایا جا رہا ہے کہ مقتولین جو ہیں وہ جاوا فوڈز کا جو رقم ہے وہ کلیکشن کرنے کے بعد بینک کی جانب جا رہے تھے کہ اس دوران مانگا روڈ پر ڈاکو پہنچے جن کی جانب سے لوٹ مار کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن اس دوران مزاحمت کرنے پر ڈاکو کی جانب سے اندھادھند فائرنگ کر دی گئی اور فائرنگ کے نتیجے میں ایک سیکورٹی گارڈ اور ایک کیشیئر جو ہے وہ زخموں کی تعداد موقع پر جاں بحق ہو گیا اور ایک نوجوان شدید زخمی ہوا جسے اس وقت جناح اسپتال منتقل کر دیا گیا. پولیس کی جانب سے ضروری قانونی کارروائی کرنے کے بعد جو مقتولین ہیں ان کی لاشوں کو پوسٹ مارٹم کے لیے مردہ خانے منتقل کر دیا گیا. پولیس کا کہنا ہے کہ موقع سے شواہد اکٹھے کرنے کے بعد ملزمان کی تلاش جاری ہے، لیکن پولیس کی تمام تر کارروائیوں کے باوجود شہر میں ڈاکو راج برقرار ہے جس کے باعث 2 افراد جو ہیں وہ جان کی بازی ہار گئے ہیں. اس وقت پولیس نے موقع سے شواہد اکٹھے کر لی ہیں اور پولیس کے کہنا ہے کہ واردات کا مقدمہ درج کیا جا رہا ہے اور CCTV فوٹیج کی مدد سے ملزمان کو تلاش کیا جائے گا. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. عابد چودھری ہمارے ساتھ اپڈیٹ کر رہے تھے. لاہور جلو پارک میں نیل گائے کی افزائش نسل کا سلسلہ جاری ہے. نیل گائے کے ہاں ننھے مہمان کی پیدائش کے بعد پنجرے میں بہار اتر آئی. اس حوالے سے ڈیٹیلز بتائیں گی کومل اسلم ہمارے ساتھ ہیں. جی کومل. میں اس وقت لاہور جلو پارک میں موجود ہوں اور یہاں پر جو ہے وہ نیل گائے کے ہاں ایک ننھے بچے کی پیدائش ہوئی، بہار اتر آئی ہے. اگر ہم اس کی تعداد کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو ٹوٹل تعداد 7 سے بڑھ کر 8 ہو چکی ہے. 3 نر ہے، 4 مادیاں اور 1 بچہ ہے. اگر ہم ان کی خصوصیات کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو زیادہ تر اکیلے رہنا پسند کرتے ہیں، انسان سے جلدی مانوس ہو جاتے ہیں اور اسی کے ساتھ ساتھ جب افزائش نسل کا سلسلہ جو ہے وہ جاری رکھنا ہو تو اپنا جو ہے وہ ایک ریوڑ بنا لیتے ہیں جس میں 1 نر ہوتا ہے اور 8 سے 10 مادی ہوتی ہیں اور ان کا دوران حمل جو ہے وہ 8 ماہ ہوتا ہے. زیادہ تر سبز چارہ کھاتے ہیں، چنے کھاتے ہیں اور سردیوں میں جو ہے وہ ان کی خوراک میں ایڈ کر دیا جاتا ہے گڑ وغیرہ تاکہ ان کی جو طاقت ہے وہ مزید بڑھ جائے. اور اسی کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ اگر ہم ان کی جو دیکھنے میں کیسے لگتے ہیں، کلر کیسا ہوتا ہے، اس حوالے سے بات کریں تو جو نر ہے وہ سلیٹی کلر کا ہوتا ہے جبکہ جو مادی ہے وہ بھورے رنگ کی ہوتی ہے. جی ٹھیک ہے کومل، بہت شکریہ آپ کا. صوبائی وزیر صحت خواجہ عمران نذیر اور سیکرٹری صحت نادیہ ثاقب کا مختلف علاقوں کا دورہ. شہر کے مختلف علاقوں میں جا کر خواجہ عمران نذیر اور نادیہ ثاقب نے بچوں کو پولیو کے قطرے پلائے. صوبائی وزیر صحت خواجہ عمران نذیر نے پولیو مہم کے دوران بچوں میں وائٹامن کے قطرے بھی پلائے. صوبائی وزیر صحت نے سیکرٹری صحت کے ہمراہ پولیو ٹیموں کی کارکردگی کا جائزہ لیا. پولیو ویکسین کی کولڈ چین سے متعلق پولیو ورکر سے استفسار بھی کیا.